अस्सलामु अलैकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी और बाब इमाम टीवी पर आज मैं आपके सामने छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की एक हदीस पेश करने जा रहा हूँ, जिस हदीस को एक गिरोह अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। मैं ये चाहूँगा कि ये हदीस जो है ये आपके सामने पेश करूँ, फिर इसके ऊपर चंद जो ज़रूरी बातें हैं वो पेश करूं और इस हदीस के ज़ैल में एक और हदीस पेश करके इन लोगों का बातिल नज़रिया आपके सामने पेश करूं जो इस हदीस को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आए सबसे पहले हम इस हदीस को देखते हैं, और हदीस को देखने से पहले मैं ये बता दूं कि ये हदीस किस किताब से है। तो शेख तुसी अलैहिर्रहमा की किताब अल गैबा, जिसके अंदर ये दोनों हदीसें जो मैं आज आपके सामने पेश करूँगा ये उसके अंदर मौजूद हैं, और ये गिरोह इस ही किताब से शेख तुसी की अल गैबा से लेके इस हदीस को अपने मफाद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। मैं अभी जो आपके सामने पेश करूँगा ये किताब बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 12 है। गैबत तुसी भी है मेरे पास मौजूद है, लेकिन मैं अभी आपका वक्त बचाऊँगा। सिर्फ़ और सिर्फ ये हदीस बिहारुल अनवार उर्दू के अंदर जो 12 नंबर जिल्द है वो आपके सामने पेश करूँगा। तो आए हम सबसे पहले इस हदीस को देखते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इस हदीस में क्या फरमाते हैं। यकीनन ये पेज नंबर 101 और 102 बिहारुल अनवार जो है जिल्द नंबर 12 है, उर्दू के अंदर उन्वान है 54 नंबर ये उन्वान है, अब्दुल्ला के बाद महीनों और दिनों की हुकूमत चलेगी। ये इसका उन्वान है। अबू बसीर जो रावी हैं, अबू बसीर कहते हैं कि मैंने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए सुना। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स अब्दुल्ला की मौत की ज़मानत ले, मैं उसके लिए इमाम काइम अलैहिस्सलाम की ज़मानत लेने को तैयार हूँ, इसलिए कि अब्दुल्ला के मरने के बाद मुसलमान किसी एक शख्स की हुकूमत पर मुतफिक ना होंगे, और इस हुकूमत को तुम्हारे इमाम से कोई रोक नहीं सकता। इंशाअल्लाह फिर बरसों की हुकूमत ख़त्म होकर महीनों और दिनों की हुकूमत चलेगी। मैंने अर्ज़ किया, ये सिलसिला तवील होगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हरगिज़ नहीं। जी नाज़रीन इकराम, आपने इस हदीस को मुलाहिज़ा फरमाया। छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम इस हदीस में अबू बसीर को कह रहे हैं। अब सबसे पहली जो बात है तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम तमाम शिया ये जानते हैं कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम छठे इमाम हैं, और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के बाद 6 इमाम बाकी हैं, और आखिरी इमाम काइम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हैं जो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के बाद हैं। अब ये बात तो तयशुदा है कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि जो शख्स भी अब्दुल्ला की मौत की ज़मानत ले, अब वो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के दौर में ये बात पूरी नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? सबको मालूम है कि छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के बाद 6 इमाम अभी और बाकी मौजूद हैं। अब सवाल ये होता है कि ये अब्दुल्ला कौन है? इस अब्दुल्ला को जो ये लोग अपने मफाद के लिए किंग सलमान के बाप अब्दुल्ला को जो 2015 में जो मरा, और उसको दलील बना रहे हैं कि इस हदीस को उसके ऊपर फिट कर रहे हैं, और कह रहे हैं कि ये ज़मानत जो है इमाम ने ली थी, लिहाजा हमारी मुलाकात इमाम से हुई है। और फिर ये कहते हैं कि हम नायब हैं, कभी ये कहते हैं हम मादी हैं, कभी ये कहते हैं यमानी हैं, कभी ये कहते हैं हम महदी और इमाम से भी बड़े हैं। तो अब सवाल ये होता है कि हम सबसे पहले ये जानेंगे कि ये अब्दुल्ला जो है जिसके मरने की ज़मानत का जिक्र इमाम अलैहिस्सलाम ने किया है, ये हमको कैसे पता चलेगा ये अब्दुल्ला कौन है? क्या कोई शख्स भी जिसका नाम अब्दुल्ला होगा, किसी मुल्क का वो बादशाह होगा, वो मर जाए तो क्या हम कहेंगे कि इस हदीस में इसी का जिक्र आया है? क्या ऐसा मुमकिन है? अगर ये है तो फिर तो कोई शख्स भी जिसका नाम अब्दुल्ला हो, किसी मुल्क का वो खलीफा हो, हुकूमत कर रहा हो, वो मर जाए तो हर बंदा फिर ये कहेगा कि यही है। तो अकल में ये बात आने वाली नहीं कि वो कौन अब्दुल्ला है। आए सबसे पहले अगर इनकी बात को ये सच्चे हैं, मैं एक हदीस इसी किताब बिहारुल अनवार से और गैबा तुसी जो अल्लामा शेख तुसी रहमा की किताब है उससे आपके सामने और पेश कर देता हूँ। ये किताब जो बिहारुल अनवार है, अब इसके अंदर अगर हम देखें
تو ہم کو ایک اور حدیث ملتی ہے، کافی طویل حدیث ہے. میں پوری حدیث آپ کے سامنے کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے سامنے بیان کر دوں. آئیں ذرا دوبارہ سکرین پر چلتے ہیں، اس حدیث کو بھی ایک بار دیکھ لیتے ہیں. جی ناظرین کرام، یہ حدیث یقیناً آپ کے سامنے آنکھوں کے سامنے ہے. آئیں ذرا اس کی ابتدا دیکھتے ہیں. اس کا عنوان کیا ہے؟ یہ اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکومت آخری زمانے میں قائم ہوگی. یہ اس کا عنوان ہے. عنوان نمبر 45 ہے. پیج نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے 97 98. یہ 97 اور 98 کے اوپر آپ کو نیچے میں ترجمہ آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں. آپ اس ترجمے کو دیکھ لیں. اگر ہم اس سارے ترجمے کو چھوڑ کے، کیونکہ لمبی حدیث ہے، ٹائم زیادہ لگ جائے گا. اب پیج نمبر 99 آپ کو نظر آ رہا ہے. پیج نمبر 99 میں جہاں یہ گیپ اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، اب اس کے نیچے ہم دیکھتے ہیں، جب یہ لوگ دمشق میں داخل ہوں گے تو یہی خروج سفیانی کی علامت ہوگی، اور اس سے پہلے ایک شخص خروج کرے گا جو آل محمد علیہ السلام کی طرف لوگوں کو دعوت دے گا. اہل ترک ہیرا میں پڑاؤ ڈالیں گے اور اہل روم فلسطین میں، اور عبداللہ آگے بڑھے گا یہاں تک کہ دونوں کے لشکر نہر کرکیسا پر مد مقابل ہوں گے اور ایک جنگ عظیم واقعہ ہوگی. ناظرین کرام، یہ تھا وہ میرا موضوع. اس کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہے، اور عبداللہ آگے بڑھے گا یہاں تک کہ دونوں لشکر نہر کرکیسا پر مد مقابل ہوں گے اور جنگ عظیم واقعہ ہوگی. اس حدیث کے اندر بھی ایک عبداللہ شخص کا ذکر آیا ہے کہ وہ بھی آگے بڑھے گا اپنے لشکر کو لے کے. کس مقام پر؟ نہر کرکیسا پر. اور یہ دونوں مد مقابل ہوں گے اور ایک عظیم جنگ واقعہ ہوگی، اور شاہ مغرب چلے گا. شاہ مغرب چلے گا. یہاں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ شاہ مغرب جو چلے گا وہ مردوں کو قتل کرے گا اور عورتوں کو قید کرے گا. ناظرین کرام، یہاں پر اس حدیث کو پیش کرنے کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ اس حدیث کے اندر بھی ایک عبداللہ کا ذکر آیا ہے. اگر ان کی بات کو عبداللہ والے کو مانے تو ایک حق میں بھی رکھتا ہوں کہ اس حدیث کے اندر یہ عبداللہ بھی آیا ہے، اور یہ بھی امام علیہ السلام کی حدیث ہے، کسی اور کی تو نہیں. اب اس حدیث کے اندر امام علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یہ عبداللہ جو ہے ایک مقام نہر کرکیسا کے مقابلے پر ایک جنگ عظیم ہوگی. اور اس کرکیسا کے اوپر میں نے ویڈیو لگائی ہوئی ہیں، باقی بھائی جا کے دیکھ سکتے ہیں. اور بہت سی حدیثیں جو ہیں کرکیسا کے مقام کے اوپر موجود ہے شیعہ کتب کے اندر، اور اس مقام پر بہت بڑی جنگ ہوگی. اب یہاں پر جو عبداللہ کا لفظ آیا ہے، جو عبداللہ نام آیا ہے، اب میرا سوال یہ ہے کہ ابھی تو یہ جنگ ہوئی ہی نہیں. میں عبداللہ کہتا ہوں کہ جو چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جو عبداللہ کے موت کی ضمانت لے، میں اس کے لیے قائم آل محمد علیہ السلام کی ضمانت لیتا ہوں. تو ابھی یہ عبداللہ میں کہتا ہوں یہ عبداللہ ہے، تو میری اس بات کو وہ کیسے رد کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس حدیث کے اندر بھی عبداللہ کا ذکر آیا ہے، اور نشانی یہ بتائی گی کہ نہر کرکیسا پر یہ جنگ عظیم ہوگی. ابھی تو جنگ عظیم ہوئی نہیں ہے نہر کرکیسا کے اوپر، کیونکہ تمام شیعہ سنی اس بات پر متفق ہے. کیونکہ اہل سنت کے ہاں جو موجود ہے حدیث، وہ نہر فرات سے سونے کا ایک پہاڑ برآمد ہوگا، اور اس سونے کو حاصل کرنے کے لیے بہت سے لوگ مارے جائیں گے. جنگ ہوگی اس مال کو حاصل کرنے کے لیے. جب ہم شیعہ کتب میں اس کو پوری حسنیت کو دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ مقام کرکیسا جو ہے یہاں ایک خزانہ برآمد ہوگا، اور ہر ملک یہ چاہے گا کہ اس خزانے کو ہم حاصل کریں گے، اور اس کی بنیاد پر جنگ ہوگی. یہی مقام کرکیسا کے اوپر جو ایک نہر کے قریب ہے. اس کے اوپر میں نے تفصیلی ویڈیو بنا کے لگائی ہوئی ہیں. فقط اس جگہ پہ میں نے یہ عبداللہ کا ذکر کرنا تھا کہ یہاں اس حدیث کے اندر عبداللہ کا نام آیا ہے. اب آگے چلتے ہیں. اگر اس بات کو ہی مان لیا جائے، تمام شیعہ اس بات پر متفق ہیں کہ امام قائم آل محمد علیہ السلام کے ظہور سے پہلے کم سے کم 5 ایسی نشانیاں ہیں جب تک وہ پوری نہیں ہوں گی امام قائم آل محمد علیہ السلام کا ظہور نہیں ہوگا. جب امام علیہ السلام کا ظہور ہی نہیں ہوگا تو امام علیہ السلام کی حکومت کیسے قائم ہوگی؟ یہ تو عقل میں آنے والی بات ہی نہیں. تو اب اگر ہم اس حدیث جو چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمائی تھی عبداللہ کے اوپر کہ عبداللہ کی موت کی جو ضمانت لے تو قائم کی ضمانت میں دیتا ہوں. اب پتہ چلا کہ جب
इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम खुद, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम खुद, ये तमाम आइमा की हदीसें हमारे पास मौजूद हैं जिनमें इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुछ हतमी अलामात हैं, कुछ गैर हतमी। और ये जो 5 का मैं जिक्र कर रहा हूं, इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक ये पूरी ना हो तब तक कायम अलैहिस्सलाम का ज़हूर नहीं होगा। अब पता चला कि अगर एक शख्स इमाम अलैहिस्सलाम को अब्दुल्ला की मौत की खबर दे भी देता है तो दूसरे मकाम पर इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हरगिज़ कायम अलैहिस्सलाम का ज़हूर नहीं होगा, ना हुकूमत कायम होगी जब तक ये 5 निशानियां ज़ाहिर ना हो जाएं। वो कौन कौन सी हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया उनमें सुफियानी का खरूज, यमानी का खरूज, मकाम बैदा की ज़मीन का दनस जाना, निदाए आसमानी और नफ्स ज़की का कत्ल। ये आखिरी निशानी जो है वो निदाए आसमानी और निदाए आसमानी से पहले नफ्स ज़की का कत्ल है। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब नफ्स ज़की का कत्ल रुकन और मकाम के दरमियान मक्का के अंदर जब इस नफ्स ज़की का कत्ल हो जाएगा तो छठे इमाम और इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का फरमान है कि अपने हाथ की उंगलियों पर 14 रातें गिन लेना, 14 रातों के बाद कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा। तो अगर हम इस तरह भी देखें तो किंग अब्दुल्ला की मौत वाली बात यहां फिट नहीं होती। क्यों? कि ये 5 हतमी निशानियां इमाम ने बयान फरमाई हैं कि ये कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले हर हाल में पूरी होंगी। अगर ये पूरी ना हो तो कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो सकता ही नहीं। और ये गिरोह कह रहा है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो गया है और यही हदीस वो दलील है। और अब्दुल्ला मर गया है 2015 के अंदर, लिहाजा 2015 में जब ये मरा तो उस ही वक्त इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो गया। हम कहते हैं कि नहीं, ये 5 निशानियां, वैसे बहुत ज्यादा निशानियां हैं लेकिन ये 5 वो निशानियां, किसी एक शिया को भी इस पर इख्तलाफ नहीं, ये जो 5 निशानियां इमाम ने बताई हैं। अब किंग अब्दुल्ला की बात को हम कहां रखें? अगर वो ये हदीस सच्ची भी है, ऐसा हो भी गया हो, तो अब किंग अब्दुल्ला की मौत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर की दलील नहीं बनती। क्यों नहीं बनती? ये 5 निशानियां इमाम मासूम ने खुद फरमाया कि जब तक ये वाक़या पजीर ना होंगी तब तक कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का ज़हूर नहीं होगा। नाज़रीन इकराम, अब इस हदीस, जो दूसरी हदीस मैंने आपके सामने पेश की थी, इसी के ज़ैल में जिसमें अब्दुल्ला का जिक्र आया जो नहर करकिसा के मकाम पर जब ये मद्दे मुकाबल फौजें होंगी, यहाँ बहुत बड़ी जंग अजीम होगी, तो ज़ाहिरी तौर पर तो ये अब्दुल्ला भी अभी तक साबित नहीं हुआ, ना इस तरह की करकिसा के मकाम पर कोई जंग हुई है। ये जंग तो फ्यूचर में होनी है, पता किसी को नहीं कब होनी है। तो पता चला एक अब्दुल्ला ये मर गया, ये कह रहे हैं ये अब्दुल्ला है। मैं कहता हूं इस हदीस के अंदर जो जिक्र है इस अब्दुल्ला का, ये अब्दुल्ला है जो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया था। इसकी मौत की कोई खबर मुझे दे तो मेरी बात को ये इनकार या कोई और मोमिन ये बात करे तो कोई किसी हक नहीं रखता कि इस बात का इनकार किया जाए। क्यों? कि इस हदीस के अंदर भी अब्दुल्ला का जिक्र आया है और एक अब्दुल्ला तारीख में नहीं गुजरा। ये याद रखनी है हमने कि तारीख के अंदर अब्दुल्ला नाम का एक शख्स नहीं गुजरा, बहुत से खलीफा अब्दुल्ला के नाम से भी गुजरे हैं। अगर जो तारीख का मुताला करने वाले हैं वो तारीख को पढ़ें, बहुत से लोग अब्दुल्ला नाम के आपको मिलेंगे जो खलीफा रहे हैं कदीम दौर के अंदर। और यहां पर इमाम अलैहिस्सलाम ने यह तयन नहीं किया कि वो कौन सा खलीफा होगा, सिर्फ नाम बताया अब्दुल्ला, यह नहीं बताया वो किस सान में किस सदी में होगा। बस जब वो मर जाए तो फिर, क्योंकि इमाम अलैहिस्सलाम ने कभी भी अपने शियों को ना यह हक दिया है कि वो ज़हूर इमाम कायम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के दिन को मुतय्यन करे, सख्ती से मना किया है। तो अब खुद भी इमाम अलैहिस्सलाम ने इस अब्दुल्ला के बारे में नहीं बताया कि ये अब्दुल्ला किस सन में होगा और ये कब, इसके बेटे कितने होंगे, इसके बाद किस किस के पास खिलाफत जाएगी। नहीं, इमाम अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया है कि बनु अब्बास की, सिर्फ बनु अब्बास नहीं बल्कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का यह वाज़ेह हुक्म है कि हर शख्स को हुकूमत का मौका दिया जाएगा। साहिल ने सवाल किया, मौला वो क्यों? फरमाया इसलिए कि ये लोग जब हमारे कायम अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो और हुकूमत को कायम करें तो ये लोग ये ना कह सकें, ये बहाना ना बना सकें, ये उज़र ना पेश कर सकें कि अगर हमको मौका मिलता तो हम भी ऐसी हुकूमत बना सकते। तो इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, हर एक को मौका मिलेगा,
ظہور قائم آل محمد علیہ السلام سے پہلے، وہ اس لیے کہ یہ خود حکومت میں ناکام ہو، اور جب ہمارے قائم کی حکومت قائم ہو تو یہ عذر ہی نہ پیش کر سکیں کہ اگر ہم کو، تو ان کو پہلے موقع اس لیے دیا جائے گا۔ لہٰذا پتہ چلا کہ یہ ایک معین چیز ہے جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے فرمائی ہوئی ہے، اور امام علیہ السلام نے یہ بتایا ہوا ہے کہ ہماری حکومت سب سے آخر میں ہے، اور یہ آخر جو ہے اس کا تعین موجود نہیں ہے کہ وہ کب آخری کس سن میں ہوگی، نہیں، اور کتنے عبداللہ نام آ چکے ہیں اور کہیں اور آئیں گے، تو اس لیے ہم اس عبداللہ کو دلیل نہیں بنا سکتے۔ اگر دلیل بنانے کی بات ہے تو حدیث تو میں نے بھی پیش کر دی ہے، اس کے اندر بھی عبداللہ کا ذکر ہے کہ جو نہر کرکیسا کے مقام پر جو ایک جنگ عظیم میں شامل ہوگا، تو میں کہتا ہوں وہ ہے اس حدیث کے اندر جس کا ذکر آیا ہے، تو یہ لوگ اس بات کا انکار نہیں کر سکتے۔ لہٰذا مومنین سے آپ سب سے گزارش ہے کہ اس طرح کی بہت سی اور مزید حدیثیں بھی ہیں، اس حدیث کو وہ اپنی ذاتی مفاد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، لہٰذا ان کی اس بات پر یقین نہ کریں، کیونکہ آپ کے پاس بہت سی ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے اور علامات اور نشانیاں جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے بیان کی ہوئی ہیں وہ موجود ہے۔ فقط اس حدیث کو دلیل نہ بنائیں، اس حدیث کے علاوہ سینکڑوں حدیثیں جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام نے بیان کی ہوئی ہیں وہ موجود ہیں، ان کو کیوں چھوڑا جا رہا ہے؟ یہ صرف اپنے مفاد کے لیے اس ایک حدیث کو دلیل بنا رہے ہیں۔ کیا باقی یہ اندھے ہو گئے، ان کو نظر نہیں آتی اور حدیثیں؟ یہ جو 5 کم از کم جس پر تمام شیعوں کا اتفاق ہے، خالی شیعہ نہیں، تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے، شیعہ سنی تمام مسلمانوں کا، کہ یہ 5 نشانیاں تمام شیعہ سنی کے ہاں موجود ہے، وہ سب کے سب مانتے ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے یہ 5 نشانیاں ہر حال میں واقعہ پذیر ہوں گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ اس طرح کی میں ایک مزید ویڈیو آپ کے لیے اور بنا کے اس موضوع کے اوپر پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم۔